अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं रेड जोन फाइल्स और मैं हूं बतूल राजपूत। मेरे साथ फहाद हुसैन साहब मौजूद हैं और आज का बहुत दिन खबरों से भरा हुआ है। कुछ देर पहले हमने इलेक्शन कमीशन का एक फ़ैसला देखा कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल, जिसमें ज़्यादातर मेंबरान पीटीआई के हैं, उनके हवाले से फ़ैसला सामने आया कि वो मुस्तहिक नहीं है रिज़र्व सीट्स के। इसके ऊपर बात करेंगे, क्या मुस्तकबिल में लाहेअमल होगा पीटीआई का। और आज का दिन पाकिस्तान के लिए इसलिए भी अहम है क्योंकि पाकिस्तान के 24वें वज़ीर आज़म ने हल्फ उठा लिया है। उस वज़ीर आज़म के लिए क्या चैलेंजेस होंगे, जबकि वो कुछ ही माह में दोबारा इस मनसब पे फायज भी हो गया है, इस पर भी मुफस्सल गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ फहाद हुसैन साहब हैं। फहाद, थैंक यू फॉर जॉइनिंग इन द स्टूडियोज फाइनली आफ्टर अ वीक में भी। जी, काफ़ी दिन हो गए और आप तो बारिश में रिपोर्टिंग करते रहे। हाँ, इस्लामाबाद की ठंड खा के आया हूँ, हड्डियों में घुसी हुई इस वक्त, लेकिन छतरियों की फराहमी हो रही थी। हाँ, वो तैयारी अच्छी थी। चलें, तो ये जो भी कुछ देर पहले फैसला सामने आया ईसीपी का, ये एक्सपेक्ट कर रही थी पीटीआई? मेरे ख्याल में सारे एक्सपेक्ट कर रहे थे बच्चों। आई थिंक कोई सरप्राइज नहीं है। कभी कभार हमारे यहाँ वो भी ब्रेकिंग न्यूज़ चलती है जो एक्चुअली ब्रेकिंग न्यूज़ नहीं होती, और ये मेरे ख्याल में ब्रेकिंग न्यूज़ नहीं थी। और मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जो मैं जिस तरीके से एक ट्रेंड नज़र आ रहा था कि किस तरीके से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के जो केसेस पे फैसले आ रहे हैं, पहली बात। तो दूसरा ये कि उनका केस भी उस तरीके से कमज़ोर था मेरे ख्याल में। बहरहाल वो मैं कानूनी उसके जो आर्ग्यूमेंट्स है उसमें तो नहीं जाऊँगा, वो तो जो लॉयर्स हैं वो बेहतर कर सकते हैं, लेकिन उसका जो सियासी जो फॉल आउट है वो बिल्कुल क्लियर है। वैसे तो पहले भी ये क्लियर था बतूल के नंबर्स गेम में फ़र्क नहीं पड़ रहा था, नंबर्स गेम तो पहले ही क्लियर थी। और अगर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ये वाली मखसूस नशिस्तें मिल भी जाती तो जो रियलिटी ऑन द ग्राउंड थी इन टर्म्स ऑफ नंबर्स वो चेंज नहीं होती थी। हाँ, ये ज़रूर होता था कि उनकी जो तादाद थी वो थोड़ी बढ़ जाती। बहरहाल अब वो सीटें जो हैं वो इस वक्त जो इनको मिलनी थी सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को, वो अब जो हुकूमती इत्तेहाद में जो लोग शामिल हैं जमातें, उनमें डिवाइड हो जाएंगी। लेकिन कानूनी जो एक प्रोसेस है वो भी रहता है। अब ये जाएंगे अदालत, जाएंगे अदालत के बाद फिर उसमें हेयरिंग होगी, फिर वो जब 9 मंथ तेल होगा तो राधा नाचेगी, वो जब होगा सो होगा। लेकिन तब तक जो नंबर्स के हवाले से तो 2 इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं वो तब तक हो चुके होंगे। और ये जरूर होगा कि पीटीआई मजीद एग्रेसिव हो जाएगी पार्लियामेंट में। एग्रेसिव हो जाएगी। वो 2 इवेंट्स क्या हैं? पहले तो सदारती इलेक्शन है। ये मेरा नहीं ख्याल कि मुमकिन है कि पीटीआई एसआईसी अदालत में जाए, हेयरिंग हो और वो उन तमाम तर मामलात का फैसला भी जो है वो अगले 3 दिन में आ जाए। पॉसिबल नहीं है। तो सदारती इलेक्शन में इन्हीं नंबर्स के साथ सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को जाना पड़ेगा। उसके बाद सेनेट इलेक्शंस हैं, उसमें भी मोस्ट लाइकली तो ये 2 गुजर जाएंगे। उसके बाद फिर देखते हैं क्या होता है। और दोनों में पीटीआई का कोई खास हिस्सा नहीं होगा, हिस्सा नहीं है, क्योंकि अगेन अगर आप नंबर्स देखें तो ना ही सदारती इलेक्शन में उनके पास करीब करीब वो नंबर्स हैं जिनसे उनके जो उम्मीदवार हैं महमूद खान अचकज़ई साहब, वो किसी भी तरीके से जो हुकूमती इत्तेहाद के उम्मीदवार हैं जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब, उनको हरा सके। और सेनेट में भी जो मेंबर्स इलेक्ट होने हैं उसमें भी क्लियरली जो है वो एडवांटेज है हुकूमती इत्तेहाद को। और मोर इम्पॉर्टेंटली जो सेनेट चेयरमैन का इलेक्शन है और डिप्टी चेयरमैन का, उसमें भी कोई इशू नहीं है। तो इसलिए सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल / पीटीआई शोर शराबा कर सकती है, लेकिन इस सिस्टम में अब जहां तक ये इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स आर कंसर्न, वहां पे उनकी जगह नहीं है। और एक बड़ा मुबहिम सा रिएक्शन भी आया थोड़ी देर पहले सेनेट के इजलास में। बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब क्या बोले वो? उन्होंने ये कहा है कि जी पूरे के पूरे इलेक्शन कमीशन को मुस्तफ़ी हो जाना चाहिए और आर्टिकल 6 का मुतालबा किया इनके खिलाफ, पूरे का पूरा। चले, मुतालबा करने में तो कोई है, लेकिन हम रेडिक्यूल नहीं करें, हमसे वो जो कानूनी तैयारी है पीटीआई की हमेशा भी कमजोर रही है, तो ये मुतालबा भी समझ में नहीं आता। नहीं, चले वो सियासी उन्होंने कर दिया, लेकिन अदरवाइज देखें फैसला है। और मेरे ख्याल में एक मेंबर जो हैं इलेक्शन कमीशन के, उन्होंने इख्तलाफ भी किया इस फैसले से, लेकिन उसके बावजूद जो है वो जो फैसला होना था वो हो गया। ठीक है, अच्छा थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। आप इस्लामाबाद में थे पूरा हफ्ता और हम इंतज़ार कर रहे थे कि मज़ीद खबरों के साथ आपकी वापसी होगी, लेकिन आपका एक एक्सपीरियंस है जो बार बार हमें अट्रैक्ट भी करता है, व्यूअर्स को भी करता है, कि आपने बड़ा कैबिनेट को करीब से देखा है काम करते हुए। उसमें आपका कुछ तनकीद भी होता होगा, कुछ चीज़ों को आप बेहतर भी समझते होंगे। अब 6 माह में शहबाज शरीफ साहब दोबारा इस कुर्सी पे आ गए हैं, उनके दिमाग में क्या चल रहा है? खुश हो रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, क्या सोच रहे हैं? मेरे ख्याल में एक्साइटेड भी होंगे और परेशान तो मैं नहीं कहूँगा, लेकिन ये उनको जाहिर बात है कि क्योंकि पिछले 16 महीने वो इस कुर्सी पे बैठ चुके हैं, तो उन्हें जो चैलेंजेस हैं और जो एक्चुअल सिचुएशन ऑन द ग्राउंड है वो तो उन्हें अच्छी तरह मालूम है। अच्छा, अब आज वो वापस जो है वो उन्होंने आज ओथ लिया, और ओथ लेने के बाद वो आज वज़ीर आज़म हाउस में गए, वहाँ पे तमाम तर जो उनकी स्टाफ है उनसे मुलाकात हुई। वो मेरे ख्याल में हमारे पास विजुअल्स हैं, थोड़ी देर में शायद हम वो भी दिखा पाएँ, ये जो भी ओथ के विजुअल्स हैं और फिर मुलाकातों से। सो
اور میں بڑے غور سے دیکھ رہا تھا کہ شہباز صاحب جن لوگوں کو مل رہے تھے سارے وہ جانے پہچانے لوگ ہیں, یہ ان کی ٹیم کے ہی ممبرز ہیں. تو میں سب سے پہلے تو بطول بات کرنا چاہوں گا کہ مجھے کیا لگتا ہے کہ اس وقت شہباز صاحب کا جو اب دوسرا یہ ایکسٹینٹ آ رہا ہے پرائم منسٹر کے طور پر, اس میں ان کا کیا سٹائل ہوگا, کیا ان کی ترجیحات ہوں گی, کس طریقے سے وہ اپنے اس پوزیشن پہ جب براجمان ہو گئے ہیں اس سے کس طریقے سے وہ آگے گورن کریں گے. پہلے تو ذرا میں آپ کو تھوڑا سا پرائم منسٹر ہاؤس کے بارے میں بتا دوں, اینڈ آئی سے دس ود لاٹ آف ایکسپیرینس بیسکلی, اور یہ لوگوں کو شاید کچھ لوگوں کو پتا ہو لیکن اکثر و بیشتر کو نہیں پتا ہوگا کہ پرائم منسٹر کا جو سٹاف ہوتا ہے بطول, وہ بیسکلی اٹس ڈیوائڈڈ انٹو ٹو. ایک سویلین سٹاف ہوتا ہے اور ایک ملٹری سٹاف ہوتا ہے. جو سویلین سٹاف ہے اس کو ہیڈ کرتے ہیں جس کو کہتے ہیں سیکرٹری ٹو دا پی ایم, ایس پی ایم. ہی از دا سینئر موسٹ بیوروکریٹ, اور وہ اس کی تمام تر جو بیوروکریٹک جو سٹاف ہے وہ ان کو رپورٹ کرتا ہے, اور وہ اصل میں پرائم منسٹر کے گیٹ کیپر ہوتے ہیں. یعنی ہر فائل جو ہے وہ ایس پی ایم کے تھرو جاتی ہے, تو یہ بڑی ہی کرٹیکل اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے. اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ اسلام آباد میں ایک طریقے سے سب سے پاورفل بیوروکریٹ ہوتے ہیں, اور حکومت یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ایک طریقے سے حکومت وہی چلا رہے ہوتے ہیں, جس کی فائل پہنچ گئی فائل ادھر سے جاتی ہے, وہ گیٹ کیپر ہیں. تو وہ پہلے ڈاکٹر توقیر صاحب ہوتے تھے, بڑے سیزنڈ بیوروکریٹ تھے, جو شہباز صاحب کا جو پہلا یہ جو اسٹینٹ تھا اس پرائم منسٹر کا, اس میں وہ اس سے پہلے شہباز صاحب کے ساتھ پنجاب میں بھی ہوا کرتے تھے, اور پھر وہ ادھر اسلام آباد میں ان کے ساتھ ایس پی ایم تھے. اب یہ اسد گیلانی صاحب کو اپوائنٹ کیا گیا ہے اس باری. اسد گیلانی صاحب اگین ایک سینئر بیوروکریٹ ہیں, میرے خیال میں گریڈ 21 کے ہیں, اور بڑی کی اپوائنٹمنٹس پہ رہے ہیں. ابھی کچھ عرصے پہلے تک وہ نادرا کے چیئرمین بھی تھے, ایکٹنگ چیئرمین, بورڈ آف انویسٹمنٹ میں بھی رہے ہیں. اس کے بعد شہباز صاحب کے ساتھ بڑی کلوزلی وہ کام کرتے رہے ہیں while he was the prime minister. ان کو اب ایس پی ایم کے طور پر لایا گیا, بڑی ہی کروشل پوزیشن ہے. تو وہ تمام تر جو سٹاف ہے, جو بیوروکریٹک سٹاف ہے, اس میں بطول ایس پی ایم کے علاوہ نا 2 یا 3 بڑے ہی امپورٹنٹ لوگ ہوتے ہیں پرائم منسٹر ہاؤس میں, جن کو پی ایس اوز کہتے ہیں, پرسنل سٹاف آفیسرز. وہ نارملی گریڈ 19 یا 20 کے افسر ہوتے ہیں, اور وہ بڑے کروشل ہوتے ہیں کیونکہ وہ پرائم منسٹر کا پورا شیڈیول چلا رہے ہوتے ہیں. تو شہباز صاحب جو ہے وہ ان بیوروکریٹس پہ بڑا ڈپینڈ کرتے ہیں, ان کا سٹائل ہے وہ بڑا ڈپینڈ کرتے ہیں, اور وہ اپنے جو اس طرح کے بیوروکریٹس اپنے ساتھ ٹیم میں لاتے ہیں جو ان کی پیس پر کام کر سکیں. اور وہ صبح سے, میں بھی آپ کو بتاتا ہوں کہ صبح کب شروع کرتے ہیں, رات کو کدھر ختم کرتے ہیں. تو میں ابھی جو ان کی ٹیم آ رہی ہے, اسد گیلانی صاحب نئے ہیں, پہلی بار آئے ہیں ایس پی ایم, لیکن باقی جو ہیں وہ کچھ شاید پرانے ان کے ساتھ ہی جو ہیں بیوروکریٹس وہ آئیں گے. اچھا, دوسرا جو حصہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ملٹری کا, اس کو ہیڈ کرتے ہیں ایم ایس, جسے کہتے ہیں ملٹری سیکرٹری. وہ نارملی بریگیڈیئر ہوتے ہیں, اور وہ شہباز صاحب کے ساتھ پہلے بھی کام کر رہے تھے اور ابھی بھی وہ ہیں. ایم ایس کے نیچے ہوتے ہیں اے ڈی سیز, جس طرح ایس پی ایم کے نیچے ہوتے ہیں پی ایس اوز, اس طرح ایم ایس کے نیچے ہوتے ہیں اے ڈی سیز, جو کہ تینوں ایک فورس, ایک ایئر فورس کا ہوتا ہے, ایک آرمی کا ہوتا ہے, ایک نیوی کا ہوتا ہے. اور ان کا کام ہوتا ہے کہ جو سارا ایم ایس جو ہے وہ بیسکلی پی ایم ہاؤس کا جو پورا ایڈمنسٹریشن ہے وہ چلاتے ہیں. ہی رنز دا پی ایم ہاؤس. اور جو ایس پی ایم ہے وہ چلاتے ہیں تمام فائل ورکر. وہ تو جو ٹریول آئٹنری ہے اس میں بھی ملٹری سیکرٹری ہر طرف ہر جگہ ہوتے ہیں, ان کے ساتھ ان کا سارا رسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ پرائم منسٹر کے جو ٹریولز ہیں ان کو صحیح طریقے سے آرگنائز کرنا. اینڈ پلس ویری امپورٹنٹلی بطول ملٹری سیکرٹری جو ہیں وہ ایک طریقے سے ایک کمیونیکیشن چینل بھی ہوتے ہیں بٹوین دا پرائم منسٹر ہاؤس اینڈ دا جی ایچ کیو. تو کیونکہ وہ کانسٹنٹ کمیونیکیشن ہو رہی ہوتی ہے, تو اس میں تو ایم ایس کا رول بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. اب یہ میں تھوڑا سا بیک گراؤنڈ آپ کو اس لیے دیا ہے کیونکہ دس از ہاؤ دا پرائم منسٹر ہاؤس ورکس. تو پرائم منسٹر جو ہیں وہ ایس پی ایم اور ایم ایس کے تھرو کام کرتے ہیں, اس لیے یہ جو 2 اپوائنٹمنٹس ہیں یہ بہت ہی کروشل ہوتی ہیں. شہباز صاحب اپنے ٹرسٹڈ لوگوں کو یہاں پہ لگائیں گے, لگ چکے ہیں, ان لوگوں کو جن کے ساتھ ان کا کمفرٹ لیول ہے اور جن کے ساتھ وہ پہلے کام کر چکے ہیں. چنانچہ وہ ٹیم ان پلیس آ چکی ہے, اور میرے خیال میں ہمیں نظر آنا شروع ہو جائے گا کہ اب وہ 100 کی سپیڈ پہ دوڑنا شروع ہو جائے. اور میرا خیال ہے کہ یہ ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ انہوں نے اپنی ٹیم میں زیادہ تر لوگ تبدیل نہیں کیے. ایک اس میں ایڈیشن بڑی انٹرسٹنگ ہونے جا رہی ہے, وہ یہ کہ پہلی بار جو ایس پی ایم کا جو رول ہوتا ہے اس میں بہت حد تک وہ پولیٹیکل رول بھی ہوتا ہے, کیونکہ جتنا کچھ وہ پولیٹیکل آؤٹ ریچ ہے اور بہت ساری جو پولیٹیکل کام ہوتے ہیں پرائم منسٹر کے, ایک تو گورننس اور ایڈمنسٹریٹو ہوتے ہیں, لیکن ایک دوسرا جو ہے وہ پولیٹیکل بھی ہوتا ہے. تو اس کے لیے بھی ایک بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ شاید ہونے جا رہی ہے, لیکن وہ میں آپ کو ابھی نہیں بتاؤں گا.
پہلے ہم بات کر لیں, ہماری گیسٹ آئیں پھر واپس نوید قمر صاحب نے ہمیں جوائن کیا پاکستان پیپلز پارٹی سے, سینئر پولیٹیشین. بہت شکریہ نوید قمر صاحب. وفات صاحب آپ. جی نبی صاحب السلام علیکم. السلام علیکم. اچھا نبی صاحب, میں ابھی تو خیر میں اور بطول بات کر رہے تھے جو پرائم منسٹر کا آج پہلے دن انہوں نے اوتھ لیا ہے اور وہ پرائم منسٹر ہاؤس میں آئے ہیں, وہ کس طریقے سے پرائم منسٹر ہاؤس چلائیں گے, کیا ان کا سٹائل ہے, کیا ان کی گورننس کی پرائرٹیز ہیں, تو وہ خیر وہ تو ہم بات کرتے رہیں گے. میں نبی صاحب آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا تھا, 2-3 میرے ذہن میں بڑے امپورٹنٹ ایشوز تھے جو بریفلی میں چاہ رہا تھا کہ تھوڑا سا آپ ہمیں بتائیں. پہلی چیز تو یہ کہ گیو ایکسپیرینس وتھ شہباز صاحب پی ڈی ایم کی گورنمنٹ میں, اور بہت ہی آپ یعنی کہ کروشل آپ کی ذمہ داریاں تھیں. اس وقت ان حالات میں آپ گورنمنٹ کا حصہ نہیں ہیں لیکن ٹریجری میں ہیں. شہباز صاحب کو 1, 2, 3 سب سے زیادہ کروشل, امیڈیٹ اور امپورٹنٹ بٹ ڈیفیکلٹ فیصلے کیا کرنے چاہیے؟ میرا خیال ہے کہ وہ ایک حد تک تو وہ لے آؤٹ کر چکے ہیں اپنی جو اوپننگ سپیچ تھی اس میں بھی, بدقسمتی سے لوگوں نے وہ کلیئرلی سنی نہیں, لیکن اس میں سب سے بڑا ایشو تھا ریکنسیلیشن کا. آئی تھنک دیٹ از گوئنگ ٹو بی کروشل. یہ ایک یونیک موقع ہے سم ہاؤ کہ ہم ایک براڈ بیس کنسنسس بنائیں نیشنل ریکنسیلیشن کا. آپ یہ دیکھیں کہ یہ اسمبلی کی جو بریک اپ ہے وہ اس طرح سے کی ہے کہ فار دا فرسٹ ٹائم آفٹر لانگ ٹائم دا پارلیمنٹ از مور پاورفل دین دا ایگزیکٹو. اس لحاظ سے آپ کوئی بھی اپنا ایجنڈا پش تھرو نہیں کر سکیں گے جب تک کہ پوری پارلیمنٹ جو ہے یا کم سے کم ایک بڑا حصہ پارلیمنٹ کا آپ کے ساتھ نہ ہو. تو اس کے لیے جو نیشنل ریکنسیلیشن کی انہوں نے بات کی, دیٹ ہیز ٹو بی جینوائن, تاکہ آئی نو کہ اس وقت اپوزیشن بہت ایک ایگریسو موڈ میں ہے, وہ کوئی بات سننے کو تیار نہیں ہے, لیکن آئی تھنک دا پرائم منسٹر شوڈ گو آل آؤٹ اینڈ میک ایفرٹس یہ کیسے کریں کہ یہ کنسیلیشن جینوئن ہو. یہ پریکٹیکلی اس کو کرنے کے لیے کیا اقدامات اٹھانے چاہیے؟ ہاؤ ڈو وی میک دس, ہاؤ ڈو وی ٹرانسلیٹ دس انٹو ایکشن؟ پہلے تو آپ نے ڈائیلاگ ہی کرنا ہے نا. ابھی فی الحال تو اور میجر چیزیں نہیں کر سکتے. آپ نے فار ایگزامپل جو آفر آیا ہے کہ پیچھے کہ 9 مئی پہ آپ ایک جوڈیشل کمیشن بنا دیں تو وہ بنا دیں فوری طور پہ, یا اگر جو لوگ جو اپوزیشن کے ہیں فار ایگزامپل ممبر پارلیمنٹ ہیں, ان کے پروٹیکشن آرڈر کا ایشو ہے یا کیا, تو اس پہ ہم فٹ ڈریگنگ نہ کریں. خان صاحب نے ضرور ہمارے لوگوں کو اندر رکھا, پروڈکشن آرڈرز نہیں نکالے, لیکن یہاں ہم اس کو جو ہے ریپلیکیٹ نہ کریں, ہم فارورڈ موو کریں. یہ تو ہے ریکنسیلیشن. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ایک سوال, سوری, بیفور یو موو آن, بس کوئک کوسچن. پی ٹی آئی کی طرف سے یا ایس آئی سی کی طرف سے کوئی انڈیکیشن ہے کہ وہ اس طرح کی ریکنسیلیشن میں انٹرسٹڈ ہوں گے؟ اینی انڈیکیشن جو آپ کو ملی ہو؟ نہیں, ابھی بالکل نہیں ہے. بٹ ٹھیک ہے, اگر وہ نہیں بھی آتے تو پرائم منسٹر کو بار بار یہ جیسچر دکھانا چاہیے, تھوڑے بہت سی بی ایمز کرنے چاہیے تاکہ یہ پاسبل ہو. آپ اگر سوچ رہے ہیں کہ ہم 5 سال اسی طرح سے چلیں گے کہ وہ اگریسو موڈ میں چلتے جائیں گے یا اگریشن کو بڑھاتے جائیں گے اور ہم گورننس کرتے جائیں گے, آئی تھنک دیٹ ول بی ڈیفیکلٹ. سو اس لحاظ سے دس از این امپورٹنٹ ایسپیکٹ, اس کو ہم اگنور نہیں کر سکتے. لیکن کیا اس میں پہل کریں گے وزیر اعظم؟ آپ کو لگتا ہے کہ وہ پہل کریں گے اس مشکل قدم میں؟ آپ کہہ رہی کرنا تو چاہیے لیکن وہ پہل کریں گے, کیونکہ فی الحال پہل بہت ضروری ہے اور اہم ہے. میرا خیال ہے پہل تو وہ کر چکے ہیں بائی اناؤنسنگ کہ وہ نیشنل ریکنسیلیشن چاہتے ہیں, لیکن اس کو پھر تھوڑا سا آگے بڑھانے کی کوشش کریں. اچھا, دوسرا آ جائیں جی. نیکسٹ پوائنٹ تو ظاہر اکانومی کا ہے. وی ہیو بین ٹاکنگ اباؤٹ اٹ کہ اکانومی پہ جیسے انہوں نے اگین وہ لے آؤٹ جیسے کیا کہ چارٹر آف اکانومی از ایکسٹریملی امپورٹنٹ. اکانومی میں ساری جو چیزیں ان کی آتی ہیں, چاہے وہ ریسٹرکچرنگ ہے انیشلی آف دا اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز, ایک تو یہ بہت بڑا پالیسی پلان کا, دوسرا ٹیکسیشن کا ہے. انہوں نے اس کی بھی بات جو ہے وہ شروع کی کہ ٹیکسیشن ہمیں کرنا چاہیے, لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو چیزیں تھرو اپ ہو رہی ہیں آئی ایم ایف کے نام سے, دیٹ از مور آن دا انڈائریکٹ ٹیکسیشن سائڈ, جو کہ غریب کو زیادہ ہٹ کرتا ہے. ہمیں تھوڑا سا اس کو فوکس کو
डायरेक्ट टैक्सेशन की तरफ शिफ्ट करना चाहिए। वो सेक्टर्स जो बिल्कुल टैक्स नहीं देते, इनकम टैक्स नहीं देते, चाहे वो सूबे का हो चाहे वो मरकज का हो, तो उनको हमें जो है तरगीब देनी चाहिए कि वो आए और इस टैक्स नेट में आए। नवीद साहब तीसरी बात, जैसे इसमें फिस्कल सॉरी स्पेस के लिए मैं साथ बिलावल साथ जरा साहब ने चीजें कहा, पूछता जा रहा हूं आपसे। इसमें देखिए, इसमें जो जो प्रॉब्लम मुझे नजर आ रहा है, हेल्प मी अंडरस्टैंड दैट। अब देखिए टैक्सेशन के टैक्सेशन में जो कुछ भी रिफॉर्म्स होने हैं वो एक एग्जीक्यूटिव डिसीजन है। हो सकता है कहीं उसमें लेजिस्लेशन की जरूरत हो, लेकिन अदरवाइज तो डायरेक्ट रिफॉर्म भी हो सकता है। अब आपका डिसएग्रीमेंट होगा, आई एम श्योर कहीं ना कहीं पीपल्स पार्टी का डिसएग्रीमेंट होगा, आप कैबिनेट में तो बैठे नहीं हैं, तो वो जो चैनल ऑफ कम्युनिकेशन है जहां पे आप उनको कह रहे हैं कि नहीं जी ऐसा मत करें, दिस इज हाउ वी फील इट शुड बी डन। एक तो ऑब्वियसली पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट में ओपन डिबेट हो रही है, अदरवाइज कैसे होगा? हाउ डू यू कम ऑन द सेम पेज? फोरम्स क्रिएट करने पड़ेंगे। अगर हम चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात करते हैं तो ज़ाहिर है चार्टर ऑफ इकोनॉमी कोई यूनिलैटरल तो नहीं होगा ना। चार्टर ऑफ इकोनॉमी मींस कि आपने सारी पार्टियों को एक टेबल पे बिठाना होगा, कम से कम वो पार्टियां जो आना चाहेंगी टेबल पे उनको तो बिठाना होगा। एंड देन वी हैव टू डिस्कस ऑल दीज मैटर्स, चाहे वो प्राइवेटाइजेशन हो, चाहे वो इशू ऑफ टैक्सेशन हो, चाहे डिवोल्यूशन इन रियल सेंस की, और फिर फिस्कल स्पेस वहां से निकालने की बात हो, चाहे वो सब्सिडीज जो है वो डिफ्यूज सब्सिडीज और जो एम्पावरमेंट ऑफ द रिच थ्रू सब्सिडीज वाला कॉन्सेप्ट चेंज करके उसको फर्दर डिवॉल्व करने की बात हो। बातें सबने की हैं, बट नाउ दैट हैज टू बी ट्रांसलेटेड इनटू रियल टर्म्स। लेकिन उसको रियल जब टर्म्स में उसका फोरम बनाएंगे, जो भी कराएं, एंड प्रेफरेबली पार्लियामेंट्री फोरम हो, तो उसमें ये सारी चीजें डिस्कस नवी साहब, चार्टर ऑफ द इकोनॉमी में प्रॉब्लम असल में जो कम से कम मुझे नजर आता है वो ये है कि आप कैसे सारे एग्री कर सकते हैं कि जी इकोनॉमिक पॉलिसी क्या होनी चाहिए? मतलब सारी दुनिया में हर जमात को जो दूसरी जमात से डिफरेंशिएट किया जाता है उसकी इकोनॉमिक पॉलिसी पे किया जाता है। आपका एक स्टांस है मिसाल के तौर पर प्राइवेटाइजेशन पे, वो पीपल्स पार्टी का स्टांस है, वो उसकी आइडियोलॉजी का हिस्सा है। ये कैसे मुमकिन है कि तमाम जमातें कहें कि जी हमारी सारी पॉलिसी देखें, फिर तो उनमें कोई फर्क ही नहीं रह जाएगा? मुझे इसलिए चार्टर ऑफ द इकोनॉमी में एक फंडामेंटल फ्लॉ नजर आता है। नहीं, बात इज अ प्रॉब्लम ना, आई डोंट एग्री विथ योर आर्गुमेंट देयर, क्योंकि आपको ये पता है कि प्राइवेटाइजेशन जो इस मुल्क में जितनी भी हुई है वो मॉनेटरी टर्म्स में सबसे ज्यादा पीपल्स पार्टी के टाइम में हुई है। तो जहां हम खिलाफ हैं प्राइवेटाइजेशन के इन द सेंस कि आप उसको जल्दी से पुश थ्रू करके चीजों को कर दें, अगर आप सारे फैक्टर्स को सामने रखें, उसको आप पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मोड में लेकर जाएं, कई और तरीके हैं जिससे ये सारी चीज हो सकती है। सो इट्स नॉट कि मतलब डॉगमा वो नहीं है कि स्ट्रिक्टली, लेकिन जाहिर है कि आपने सारे स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड रखना पड़ेगा, जो यूनियंस है उसके बात करनी पड़ेगी। सो व्हाट आई एम सेइंग इज यस, it is possible, but you have to have the patience and the wherewithal to be able to do it right. अच्छा, अब इसी पे अगर थोड़ा सा मैं इसी की एक्सटेंशन को आगे चलूं, जो की चीज जिसके ऊपर प्राइम मिनिस्टर ऑलरेडी बात कर चुके हैं नवी साहब अपनी पहली पार्लियामेंट की स्पीच में, दैट इज दी एनएफसी। अब उन्होंने डायरेक्टली एनएफसी की बात नहीं की है, लेकिन ये तो बिल्कुल क्लियर है, एंड यू नो दिस बेटर देन ऑलमोस्ट एवरीबडी एल्स, कि फेडरल गवर्नमेंट बैंकक्रप्ट है, उसके पास पैसे को नहीं बचते। तो ये जो एनएफसी अवार्ड को रिकॉन्स्टिट्यूट करना और ये देखना कि जी सूबों और वफाक का जो रिलेशनशिप है फाइनेंशियली उसको किस तरीके से रीबैलेंस किया जा सकता है, इसमें पीपल्स पार्टी का क्लियर स्टांस है। आई यू ओपन टू दिस कि इसको रीलुक किया जाए एनएफसी? नहीं, देखिए आज बिलावल साहब ने उसका ऑल्टरनेट जरूर, आपका इशू है फिस्कल स्पेस का इशू, अगेन एनएफसी का नहीं है कि आप सूबों को बैंकक्रप्ट कर दें और सोशल सर्विसेज को बंद कर दें और सारा जो है वो डेट सर्विसिंग और डिफेंस पे चला जाए। ये नहीं, ये कोई मुल्क तरक्की ऐसे नहीं कर सकता। जहां डिवोल्यूशन हुई है, पहले सबसे बड़ा इशू ये है ना कि जहाँ जो सब्जेक्ट्स डिवॉल्व हो गए, 18 मिनिस्ट्रीज हैं जो कि डुप्लीकेशन कर रही हैं इधर, एंड द सेविंग्स इज इन हंड्रेड्स ऑफ बिलियंस। सो फॉर गॉड सेक, अगर हम वो चीजें तो करें ना जो कि आसान है। हम रीओपन करने की बात कर रहे हैं एनएफसी को, और सूबों का साथ एक नई जंग शुरू करना चाह रहे हैं। तो आपको कोई सीसीआईबी में अगर 3 चीफ मिनिस्टर्स आपके खिलाफ हैं, इसमें तो आप कैसे ये चीजें कर पाएंगे?
So Exactly. you have to find alternatives. Objective we can all agree on कि अभी फिजिकल स्पेस चाहिए, लेकिन क्या रूट होगा उस पर बैठ के डिस्कस करके कोई तरीका निकाले। जी जी नवीद कमर साहब, लेकिन देखिए इसके लिए तो स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। पहले तो हमारे ज़हन में ये सवाल आता है कि जो पॉलिसी कन्फ्यूजन हमने देखी 16 माह में, क्या वो कन्फ्यूजन क्लियर कर सकेंगे आप लोग? क्योंकि वो कन्फ्यूजन क्लियर होगा कि काम करना कैसे, फिर जाके आप रिफॉर्म्स करेंगे। क्योंकि जिस एनएफसी की पे भी डिबेट हो रही है, वो तो एमक्यूएम भी असल में आपसे नाराज़ रहती है कि बजटरी आप लोग किस तरह से कैलकुलेशंस करते हैं, वो तो मुस्तकिल आपके खिलाफ खड़े होते हैं। तो ये तो ना सिर्फ वफाकी सतह का मसला है बल्कि सूबों के अंदर भी है। इससे कोई वास्ता ही नहीं है ना बीबी, सिंपल बात है। उनका इशू है कि जी जो डेवोल्यूशन है वो मरकज से सूबे पे हुआ है, लेकिन फिस्कली सूबे से डिस्ट्रिक्ट्स को जाना चाहिए। अब सवाल ये है कि डिस्ट्रिक्ट्स को जाना चाहिए, उस पर तो कोई एतराज़ नहीं करता। क्वांटम पे एतराज़ हो सकता है, तरीक़ेकार पे हो सकता है। वो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट की बात कर रहे हैं जो कि इस वक्त मुमकिन ही नहीं है विद द काइंड ऑफ नंबर्स देयर आर। सो पॉइंट इज यू हैव टू स्टार्ट पॉजिटिव, यू हैव टू स्टार्ट टू सी व्हाट इज अचीवेबल रादर देन टू से जी वो भी ऑब्जेक्ट करेगा वो भी करेगा तो कुछ भी नहीं होगा, फिर ना करें कुछ, बट देन यू आर स्टक। ठीक, बहुत शुक्रिया नवीद कमर साहब, अभी प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे थे। जी फाद। अच्छा, अब इसमें देखिए ये जो नवीद साहब बात कर रहे थे ना, इसमें एक दो चैलेंजेस ये ऑलरेडी हमें नजर आने शुरू हो गए कि किस तरीके से जो शहबाज साहब की जो कैबिनेट होगी वो अगर एक तरफ जाना चाह रही है, और ये एनएससी का मामला है उनके जहन में। अब ठीक है, ये जो बिलावल साहब ने जिक्र किया कि अगर वफाक के पास पैसे नहीं है तो उसका इसकी वजह है कि आप सूबों से पैसे वापस लें, आप पहले अपनी मामलात को ठीक करें, वफाक में देखें कि आप पैसे किधर बचा सकते हैं वगैरह वगैरह। वो सारी बातें हैं और वो वैलिड भी हैं, लेकिन देखना ये है कि गवर्नमेंट की तरजीह क्या होगी और जो उनके एलाइज हैं जो कि गवर्नमेंट में नहीं है वो उसको कैसे देखेंगे। लेकिन फाद आपने अंदाजा लगाया नवीद कमर साहब के जवाब से और जो बिलावल ने भी जिस तरह की स्पीच की है पार्लियामेंट के फ्लोर के ऊपर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुस्तकिल एक ऐसी पोजीशन ले रही है ना जिसमें ना वो पूरी तरह साथ दे रहे हैं और ना पूरी तरह क्रिटिसाइज कर रहे हैं। दे आर प्लेइंग सेफ, लेकिन उसमें आज नवीद साहब ने एक बड़ी ही इंपॉर्टेंट जो है ना वो अभी एक स्टेटमेंट दिया है, मैंने लिख लिया था, which मेरे ख्याल में इसमें बड़ी पार्लियामेंट इज मोर इंपॉर्टेंट देन दैट पहली बार है कि द पार्लियामेंट इज मोर पावरफुल देन द एग्जीक्यूटिव। और उसकी वजह ये है कि अब एग्जीक्यूटिव के डिसीजंस बहुत हद तक पार्लियामेंट पे डिपेंडेंट हो जाएंगे, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो एग्जीक्यूटिव से बाहर बैठी हुई है लेकिन है ट्रेजरी के साथ। तो ये जो एक तरह की एक डायकोटोमी कह लें, ये जगह जगह रिफ्लेक्ट करेगी और ये इंपॉर्टेंट है। लेकिन मेरे ख्याल में ये बात ठीक है नबी साहब की कि दिस विल इसको इन तमाम मामलों को बड़ा पीपल्स पार्टी के साथ निगोशिएट करके चलना पड़ेगा। और चार्टर ऑफ द इकोनॉमी लेट्स सी वो कैसे डेवलप होती है, उसमें थ्योरेटिकली बड़े इश्यूज हैं। अच्छा, इससे पहले जो हम बात कर रहे थे वो दो चार चीजें वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो मैं आपके सामने रख लूँ। हम बात कर रहे थे प्राइम मिनिस्टर का, उसमें हमारा जो दूसरा सवाल था उस मौजू से रिलेटेड वो ये था कि डीलिंग कैसे होगी शबा, क्योंकि आपने मुफस्सल तरीके से बता दिया था कि रन कैसे करता है पीएम हाउस। मैं उसमें आपको बताने जा रहा था कि उसमें एक इंपॉर्टेंट चेंज आने जा रहा है। जो एसपीएम का रोल होता है उसमें थोड़ी सी एडिशन हो जाएगी, और वो जो पॉलिटिकल रोल है अभी तक कंफर्म नहीं है, लेकिन मुझे तो ये सुनने में आ रहा है कि जो पॉलिटिकल रोल है वो किसी और शख्स के पास जा रहा है। लेकिन ऐसा कैसे हो सकेगा कि एक ब्यूरोक्रेट पॉलिटिकल रोल नहीं? देखिए, पॉलिटिकल रोल ये होता है कि जो प्राइम मिनिस्टर की जितनी भी पॉलिटिकल आउटरीच होती है उसमें ऑब्वियसली जितनी भी मीटिंग्स हैं, जो भी जो सलाह है, उसको जो ब्यूरोक्रेटिक मशीनरी है उसको ऑर्गेनाइज कर रही होती है। जाहिर बात है वो खुद पॉलिटिकल पॉलिसी मेकिंग तो नहीं कर रहे, लेकिन वो ऑर्गेनाइज कर रहे होते हैं। इस बारी मेरे ख्याल में शहबाज साहब का जो पिछला एक्सपीरियंस रहा है 16 महीने का, उसकी रोशनी में वो बहुत सारी चेंजेस करेंगे। एक बड़ी चेंज होने जा रही है अभी तक जो सुनने में आ रहा है, लेट्स सी वो होती कि नहीं होती, वो ये है कि एक और शख्स जो है बड़ा इंपॉर्टेंट आदमी जो है वो उसने आके और प्राइम मिनिस्टर हाउस में प्राइम मिनिस्टर की जो पॉलिटिकल आउटरीच है उसमें उनकी बहुत ज्यादा हेल्प करनी है और उनके जो पॉलिटिकल अफेयर्स हैं उनको मैनेज करना है। कोई स्पेशल अपॉइंटमेंट्स तो नहीं होने जा रहे, वो मैं आपको बताता हूं कि वो हाँ वो एक तरीके से है। मैं आपको बताता हूं कि वो कौन है, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग बात बता दूं। एक्चुअली इस्लामाबाद में दो प्राइम मिनिस्टर, हाँ थोड़ा सस्पेंस रखते हैं, थोड़ा सा वेट करें, ब्रेक से पहले बताता हूँ। इस्लामाबाद में प्राइम मिनिस्टर के दो ऑफिस हैं, एक एक्चुअल जो प्राइम मिनिस्टर हाउस में है और एक है जो प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट में जो बाकायदा फॉर्मल ऑफिस है। अच्छा, उसी तरीके से जो कैबिनेट मीटिंग्स हैं उसके लिए भी दो ये जो है वो लोकेशंस है, एक जो एक्चुअल प्राइम मिनिस्टर हाउस है
اس میں ایک بہت بڑا کانفرنس روم ہے جہاں پہ کیبنٹ میٹنگز ہوتی ہیں, اور ایک جو پرائم منسٹر سیکریٹریٹ ہے وہ جو کانسٹیٹیوشن ایونیو پہ ہے نا سپریم کورٹ کے ساتھ, وہ مغلیہ آرکیٹیکچر والی بلڈنگ, اس کے اندر اصل کیبنٹ روم اور پرائم منسٹر آفس وہاں پہ. لیکن انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ بہت ہی کم وہ بلڈنگ استعمال کرتے ہیں پرائم منسٹر. عمران خان صاحب جو پرائم منسٹر تھے انہوں نے کبھی کبھار استعمال کی, لیکن زیادہ تر وہ پرائم منسٹر ہاؤس میں ہی کا آفس استعمال کرتے تھے. شہباز صاحب بھی اسی کو استعمال کرتے ہیں, نواز شریف صاحب بھی اس سے پہلے اسی کو استعمال کرتے تھے, کیونکہ وہاں پہ کمفرٹ کیا ہے, کمفرٹ یہ ہے کہ وہاں پہ پرائم منسٹر کا ریزیڈنس بھی وہی ہے, تھوڑا آگے چلیں تو ان کا آفس آ جاتا ہے, تھوڑا سا آگے چلیں تو وہاں پہ ان کا کیبنٹ کی ساری میٹنگ کی جگہیں آ جاتی ہیں. تو سارا کچھ ایک پراکسیمٹی میں ہے, اور لوگ پرائم منسٹرز یوزلی اسی آفس کو استعمال کرنا چاہتے ہیں. یہ اب اس بار شہباز صاحب بھی, میری یہ پریڈکشن ہے کہ وہ پرائم منسٹر ہاؤس کو ہی زیادہ بہت استعمال آپ نے کریں گے. سسپینس کریٹ کر دی کہ سیکریٹریٹ میں کیا ہونے والا ہے. اب پرائم منسٹر ہاؤس میں جو پولیٹیکل رول ملنے جا رہا ہے موسٹ لائکلی, ابھی ہے ٹائم یا بتا دوں میں آپ؟ نہیں اب آپ بتا دیں کیونکہ پھر بیچارہ ویور نا فرسٹریٹ ہو جائے گا. ہمارے میرے پاس 2 خیال منٹ میں ہے. 2 منٹ ہے, لیکن میں آپ کو انٹرسٹنگ بات ہی بتاؤں, نام بھی میں آپ کو بتاتا ہوں. انٹرسٹنگ بات یہ کہ یہ جو رول ہے اس کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے. اس کی ضرورت اس لیے پیش آ رہی ہے کیونکہ دیکھیں پرائم منسٹر از دا چیف ایگزیکٹو آف دا کنٹری, اور ان کے باقاعدہ طور پر ایک ان کے گورننس کے جو ایشوز ہیں, جو کیبنٹ ہے, جو ایگزیکٹو کا کام ہے, ملک کو چلانے کا کام ہے, فیصلہ سازی کا کام ہے, اور باقی جو ان کی انگیجمنٹس ہوتی ہیں. دوسرا ہارڈ کور پولیٹیکل کام ہوتا ہے جس میں آپ نے اپنی جماعت کو اپنے ساتھ جوڑ کے رکھنا ہے. یہ نہ لگے کہ جی ہے وہ دیکھیں پرائم منسٹر کی ایکسس تو بڑی ٹائٹ ہوتی ہے نا, ہر شخص تو نہیں آ سکتا ان کو مل کے. جو ایم این ایز ہوتے ہیں یا جو سینیٹرز ہوتے ہیں یا ایون بہت حد تک منسٹرز ہوتے ہیں, ان کی کمپلینٹ یہ ہوتی ہے کہ جو ہماری پرائم منسٹر تک رسائی نہیں ہو پا رہی, اور بڑے امپورٹنٹ کام جن کے لیے پرائم منسٹر کی اپروول کی ضرورت ہوتی ہے وہ ہمارے ہو نہیں رہے, اور اس وجہ سے پھر ناراضگیاں پیدا ہونی شروع ہو جاتی ہیں. لوگ کہتے ہیں دیکھیں پرائم منسٹر تو ہمیں ملتے ہی نہیں ہے, یہ نہیں ہوتا, وہ نہیں ہوتا. اور کیونکہ پرائم منسٹر ڈیپینڈنٹ ہے اور گورنمنٹ ڈیپینڈنٹ ہے, اور وہ یہ کیا وہ یہ کرنے جا رہے ہیں جو نئے شخص آ رہے ہیں, وہ یہ ذمہ داری دیکھیں الیکٹڈ لوگوں کا یہ کام ہوتا ہے کہ ان کے کام ہوتے رہے. لیکن جو تو منسٹر بن گیا, لوگ کیوں منسٹر بننا چاہتے ہیں؟ کیونکہ ان کے پاس ایک ایگزیکٹو اتھارٹی آ جاتی ہے, اس کے ذریعے وہ اپنے کام کروا سکتے ہیں, اپنے حلقوں کے کام کروا سکتے ہیں, لوگوں کو oblige کر سکتے ہیں. لیکن جو ممبر آف دا نیشنل اسمبلی ہے یا سینیٹر ہے جس کے پاس ایگزیکٹو اتھارٹی نہیں ہے, اس نے تو پھر اپنی گورنمنٹ سے ہی کام کرانا ہے. وہ الٹیمیٹلی گھوم پھر کے وہ اگر پرائم منسٹر کسی کو کچھ کہہ دے تو کام ہو جاتا ہے فوراً. ہمارا سسٹم ایسے بنا ہوا ہے. اب اس میں پرائم منسٹر تک ایکسس کیسے ہو؟ پرائم منسٹر کے پاس تو ٹائم نہیں ہوتا کہ ہر ایم این اے کو یا سینیٹر کو مل رہے ہوں, لٹرلی ٹائم نہیں ہوتا. سو آپ کو ضرورت ہوتی ہے کہ ایسے شخص کی جو پرائم منسٹر کا اعتماد کا ہو, ان کی پولیٹیکل جو ان کو وہ پولیٹیکلی ان کو امپاورڈ ہوں, اور وہ یہ اس طرح کے کام بھی کر رہے ہوں. تو اس لیے یہ ایک یہ احساس ہوا ہے اس وقت, یہ جو نئی شہباز صاحب کی جو پرائم منسٹرشپ بن رہی ہے, کہ ہمیں ایک ایسا شخص چاہیے یا کوئی ایک ایسا ایک اپوائنٹمنٹ چاہیے جو یہ سیاسی کام کرواتا جائے, جو رک نہ پائیں, جو پولیٹیکل مینجمنٹ کرتا رہے. تو وہ ایک نام آ گیا ہے. پھر ایک بریک لے لیتے ہیں, اور یہ انفیکٹ بریک لے لیں پھر اس کے بعد بریک کے بعد ہی نام آئے گا. ہاں پھر بریک کے بعد, اور پھر آپ کو وہ نام بتائیں گے کہ جو پاکستان کے وزیر اعظم کو ایکسیسیبل بنا دیں گے. کیسے ایک بریک لیتے ہیں پھر واپس آئیں. پروگرام میں خوش آمدید. پر مغز گفتگو ہو رہی ہے. میں لٹرلی اتنا انوالوڈ ہوں کہ میں بریک نہیں لینا چاہتی تھی, لیکن ہمیں لینا پڑ گئی. آپ کو بتاتے ہیں کہ وہ کون سی اپوائنٹمنٹ ہے جو آسان بنا دے گی کسی کی بھی رسائی پرائم منسٹر تک. فہد صاحب آپ بتا دیں. دیکھیں میرے خیال میں یہ تو میں نہیں کہہ سکتا کہ وہ رسائی آسانی کر دے گی, لیکن یہ ہے کہ اس کا مقصد ہے کہ لوگوں کے کام نہ رکیں اور کام ہوتے رہیں, اور کانسٹنٹ جو ایک فیڈ بیک ہے, پولیٹیکل فیڈ بیک, جو کہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے پرائم منسٹرز کے لیے, وہ پولیٹیکل فیڈ بیک ان کو آتا رہے اور اس طریقے سے آئے جو کہ ایکچولی درست ہو. یعنی ورنہ پتہ کیا ہوتا ہے, تو ویریفائی کیسے ہوا؟ ہاں دیکھیں اس میں ہوتا پتہ کیا ہے کہ جب پرائم منسٹر اور کے درمیان کوئی اگر اس طرح کے لوگ آ جائیں نا جو ایک طرح کا فلٹر کے طور پر استعمال ہوتے ہیں, پھر وہ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اچھا یار مجھے کون سی بات پی ایم سے کرنی چاہیے, کون سی نہیں کرنی چاہیے. وہ پی ایم کا موڈ بھی دیکھتے ہیں. تو اگر کوئی ایسا شخص ہو جو ایکچولی وہ جو سمجھتا ہے کہ میرے خیال میں سب کچھ پی ایم کو بتا دینا چاہیے, کرنا چاہیے, اس ٹائپ کا شخص ایکچولی آئیڈیل ہوتا ہے. اب سوال یہ کس طرح کا آئیڈیل شخص کہاں سے ڈھونڈیں.
تو ابھی جو ڈھونڈ کے اب نکالا بھی ہے اوور ریٹڈ ہے. ابھی بھی جو ڈھونڈ کے نکالا ہے, اب میں چلیں آپ کو نام بتا دیتا ہوں. اگین میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ابھی وہ سیریس کنسیڈریشن میں ہے, لیٹس سی ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. اور مجھے یہ بھی نہیں پتا کہ ایگزیکٹلی ان کی اپوائنٹمنٹ کیا ہوگی, کیسے ہوگی, بٹ یہ کہ یہ جو پورا ایک ویکیوم تھا اس کو کور کرنے کے لیے اس طرح کا ایک سوچا جا رہا ہے رول, اور ان کا نام ہے, ڈرم رول ہے تو میں بجا دوں ان کا نام ہے. اچھا میں نے نام بتاؤں گا تو آپ نے کہنا اچھا اچھا یہ تو اوکے, پھر آپ کو سمجھ آ جائے کہ وہ نام کیوں سوچا جا رہا ہے. اچھا ویسے میں اپنے پروڈیوسر کو کہہ دیتی ہوں کہ کچھ پلے کروا دیں اگر آپ ہمیں کچھ سیکنڈ. چلیں, وہ میرے خیال ہے سسپینس زیادہ ہو گیا, پھر ہم نے اور بھی ٹاپک پہ کرنا ہے. ان کا نام ہے حمزہ شہباز. سو ناؤ اٹ میک سینس جو میں سارا کچھ کہہ رہا تھا. ان کو کیونکہ وہ ممبر آف دی نیشنل اسمبلی ہیں, اسلام آباد میں ہیں, پنجاب میں تو لیکن تنقید بھی بہت ہو سکتی ہے کہ کیوں صرف ایک ہی کی بات کیوں سن رہے ہیں, یہ بہت کروشل بھی ہونے والا ہے. پنجاب میں تو رول ہے نہیں ان کا, ختم ہو گیا نا اس طریقے سے. تو ہی از ان سینٹر. اب سینٹر میں کیا کریں گے, یا کسی منسٹری میں جائیں گے, یا کچھ نہیں کریں گے, یا پھر یہ والا کام. تو یہ obviously اس میں ٹرسٹ کا بھی کوئی پرابلم نہیں ہے, ایکسس کا بھی کوئی پرابلم نہیں ہے, یہ بھی کوئی ایشو نہیں ہے کہ جی وہ ان کی بات کو سنے گا نہیں. تو بندہ انہوں نے ڈھونڈ لیا ہے. اب کیسے ہوتا ہے اور کب ہوتا ہے یہ we'll have to wait and see. لیٹس سی کیا ہوتا ہے. But maybe I think he's the right person for اس حوالے سے جو میں نے آپ کے لیے ڈسکرائب کیا نا, اس میں obviously اگر آپ ان کے نقطہ نظر سے دیکھیں تو it actually makes sense اس طریقے سے اگر آپ دیکھیں. بالکل. اچھا ایک اور نقطہ ہے جس پہ میں چاہ رہی ہوں شارٹلی بات کریں اپنے تجربے کی بیس پہ. شہباز شریف صاحب اپنی کیبنٹ کو ڈیل کس طرح سے کریں گے, بیہیویئر کیا ہوگا؟ اٹس اے ویری گڈ کوسچن. آئی تھنک دیکھیں لائک ایوری بڈی, شہباز صاحب جو سی ایم تھے نا پنجاب میں, تو وہ obviously بیوروکریٹس کے ساتھ چلاتے تھے اس صوبے کو, اور کابینہ کا اتنا رول نہیں ہوتا تھا. لیکن سینٹر میں ڈفرینٹ ہوتا ہے, کیونکہ سینٹر میں جو فیڈرل منسٹرز ہوتے ہیں, کیبنٹ ہوتی ہے, اس کا بڑا امپورٹنٹ رول ہوتا ہے, ان کی بہت زیادہ پاورز ہیں, اور پرائم منسٹر جو ہے وہ ایکچولی منسٹرز کے تھرو ہی ساری کام کرتا ہے اور پالیسی میکنگ کرتا ہے. تو میرے خیال میں 2-4 منسٹرز ہیں یا منسٹریز ہیں وہ بڑی کروشل ہوں گی, جو جتنا مجھے علم ہے کہ شہباز صاحب کی پرائرٹیز کیا ہوں گی. کچھ تو آبویس ہی ہیں, مثلاً فارن افیئرز ہے, فائنانس سب سے پہلے, فائنانس ہے, فارن افیئرز ہے, انٹیریئر ہے, یہ تو ایک نوپیر. اس کے بعد ایک انفارمیشن ہے, انفارمیشن میں بھی ظاہر بات ہے شہباز صاحب کو کوئی ایسا شخص چاہیے ہوگا جس سے ان کا اپنا ذاتی کمفرٹ لیول ہے, جو شہباز صاحب کو اچھی طرح سمجھتا بھی ہے. لیکن اس کے علاوہ 2-3 ایسی منسٹریز ہیں جو عام طور پہ بہت زیادہ امپورٹنٹ نہیں سمجھی جاتی, لیکن اس باری شہباز صاحب کے اس ٹینیور میں وہ بڑی امپورٹنٹ ہوگی. اس میں ایک ہے آئی ٹی منسٹری. آئی ٹی کا بہت زیادہ انہوں نے بہت سٹریس بھی کیا, بہت سٹریس کیا ہے, اور وہ یہ کنونسڈ ہے بطول کہ اگر ہم نے ایکسپورٹس بڑھانی ہے تو آئی ٹی کے ذریعے ہو سکتی ہیں. دوسرا ایگریکلچر کی جو منسٹری ہے وہ بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوگی. تو یہ 2 کا تو میں بڑی کلیئرلی آپ کو بتا سکتا ہوں کہ ان کے جو منسٹرز ہوں گے وہ ان کا بڑا امپورٹنٹ رول ہوگا کیبنٹ میں, اور یہ میرے خیال میں بس اب اناؤنس ہونے والے ہیں کسی بھی لمحے. بٹ اصل کہانی فائنانس کی ہے, وہاں سے ہمیں کلیئر ہوگا کہ یہ گورنمنٹ کیا کرنا چاہ رہی ہے. لیکن وہ یہ جو خبریں بھی آ رہی ہیں کہ پیپلز پارٹی کا اعتراض ختم ہو گیا, اور مے بی حلقوں کا بھی, یہ ساگڈار کے اوپر ان کا ساگڈار کا کوئی چانس ہے؟ میرے خیال بالکل ہے, بالکل ایبسولوٹلی ہے. وہ تو فرنٹ رنر ہے, ہمیشہ سے تھے. پہلے تو خیر کبھی یہ پوچھا بھی نہیں جاتا تھا, ازیومڈ ہوتا تھا کہ اگر پی ایم ایل این کی گورنمنٹ ہے تو اسحاق ڈار صاحب فائنانس منسٹر ہوں گے. لیکن اس بار ہی تھوڑی بحث چل رہی ہے, لیٹس سی. بٹ آئی تھنک ایبسولوٹلی اگر کوئی سمجھ رہا ہے کہ وہ ریس سے باہر ہو گئے تو نہیں ہوا. I have 2 very short crisp questions for you, اور آپ نے مجھے پریسائزلی بتانا ہے, پھر ہم نے گیسٹ کی طرف جانا ہے. اچھا بتائیں اسٹائل آف گورننس کیسا ہوگا, رین بوٹس پہن کے بڑے پرو ایکٹیو میرے خیال میں اس طریقے سے دیکھیں جو سی ایم اور پی ایم کا رول بڑا ڈفرینٹ ہوتا ہے. تو وہ تو آئی تھنک جو ٹرانزیشن تھی ایک چیف منسٹر سے پی ایم کی, وہ پچھلے 16 مہینے جو ان کا ایکسپیرینس ہوا ہے, اس سے میرے خیال میں بہت حد تک وہ جو ٹرانزیشن ہونی تھی وہ ان کے ذہن میں ہو گئی ہے کہ یہ اب رول ڈفرینٹ ہے. لیکن وہ سٹائل کے کانسٹنٹلی جو ہے وہ ٹریول کرنا, اب دیکھیں نا ابھی فوراً ان کا پہلا ٹرپ گوادر کا ہے. گوادر ان کے لیے ایک بڑی ترجیحات میں شامل ہے, کیونکہ یہ فیل کہ گوادر میں ڈیولپمنٹ اتنی تیزی سے نہیں ہوئی جتنی ہونی چاہیے, اور آلسو کیونکہ وہ چائنیز انوالومنٹ ہے, اور چائنیز سے شہباز صاحب کا بہت زیادہ جو ہے وہ ایک جسے کہیے کہ ان کی پرائرٹیز میں آتے ہیں کہ چائنا کے ساتھ ہماری ورکنگ ریلیشن شپ کیسی ہونی چاہیے. تو وہ بہت زیادہ ٹریول ضرور کریں گے. میرے خیال میں آپٹکس اب زیادہ بہت حد تک امپورٹنٹ بھی ہیں, کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ ان کے پاس اب صرف 16 مہینے نہیں ہے, 5 سال, ٹیکنیکلی 5 سال ہیں, لیٹس سی. تو آئی تھنک ان کا سٹائل جو ہے وہ اس طریقے سے بڑا مختلف ہوگا جو ان کا 16 مہینے میں تھا. اچھا, جو 16 مہینے میں پریشرز بھی تھے, اور اس وقت ان کے پاس ایک ریزن تھی کہ پی ٹی آئی کا برڈن ہم لے رہے ہیں, وہ پریشر اب ٹرانسفارم کیسے ہوگا, اینڈ ہاؤ از ہی گوئنگ ٹو ڈیل اس بار ان کے پاس جو ان کے اوپر جو پریشر تھا نا کولیشن گورنمنٹ کا, وہ اس بار کم ہوگا.
क्योंकि कोलिशन में पीपल्स पार्टी तो फिलहाल है नहीं, और जो काबीना बनेगी उसमें जाहिर बात है ज़्यादातर उन्हीं की डायरेक्ट चॉइसेस होंगी। पहले तो पिछली गवर्नमेंट में तो उनको मजबूरन पीपल्स पार्टी को भी रखना पड़ा था, तो कोलिशन का प्रेशर कम होगा, लेकिन जो इक्तिसादी प्रेशर है, इकोनॉमिक पॉलिसीज का, वो ज़्यादा होगा। और जो इस वक्त एक ऑपोजिशन का एक बहुत पार्लियामेंट में रोल है, और ऊपर से एडेड जो अभी नवीद कमर साहब ने बात की कि जी द पार्लियामेंट इज मोर पावरफुल देन द एग्जीक्यूटिव, वो एक अलग प्रेशर होगा। मुझे लगता है तो different हेडलाइन type of होना pressure चाहिए कल किसी अखबार की, जितनी अहम ये स्टेटमेंट है। सलमान रकम राजा साहब ने हमें ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया सलमान साहब। जी सलमान साहब अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा सलमान साहब, हम अभी गुफ्तगू कर रहे थे नई गवर्नमेंट कैसी होगी, उसके प्राइम मिनिस्टर के क्या तरजीहात होंगी। अब थोड़ा सा टॉपिक को मूव करते हैं। हम यही समझना चाह रहे हैं कि इस वक्त अपोजिशन सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल आके बैठ गए हैं, असम्बलीज का हिस्सा बन गए हैं। जो उनका बयानिया है आप लोगों का कि स्टोलन मैंडेट है, वो जूं का तू मौजूद है। अब सवाल मेरा जो मैं समझना चाह रहा हूँ वो ये है कि ऑब्वियसली क्योंकि आपकी भी इमरान खान साहब से मुलाकात होती रहती है, इमरान खान साहब अब इस पार्लियामेंट में और इस सिस्टम में सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल और पीटीआई का रोल देख क्या रहे हैं? व्हाट डू यू इंटेंड टू डू नाउ? देखिए, दो मेरा ख्याल है किस्म के रोल है। एक तो उमूमी रोल है जो एक अपोजिशन का किसी भी पार्लियामेंट में होना चाहिए, वो रोल तो अपनी जगह रहेगा। 93 अरकान कौमी असम्बली में है, इसी तरह सूबाई असम्बलियों में भी हैं, एक सूबे में हुकूमत है, तो जो एक पार्लिमानी रोल है वो बिल्कुल अदा किया जाएगा, एक अपोजिशन का, एक तामीरी अपोजिशन का। लेकिन यहाँ मामला इससे बहुत बड़ा है। मेरी नज़र में 8 फरवरी के इलेक्शन ने इस मुल्क में आइंदा के लिए जमहूरी तरीके से हुकूमत के क़याम को नामुमकिन बना दिया है। अगर यही मॉडल आइंदा भी इस्तेमाल होना है, और अगर ये मॉडल कामयाब हो जाता है इस दफ़ा कि खा कुछ भी वोट किया हो किसी ने, आपने मखसूस 40, 50, 60 नशस्तों पे एक ऐलान कर दिया रिज़ल्ट का, उसके बाद इलेक्शन कमीशन ने मुंह फेर लिया, 2-2.5 हफ्ते हम इलेक्शन कमीशन जाते रहे, किसी एक केस में भी उन्होंने फॉर्म 45 नहीं मंगवाए आरओ साहिबान से कि भाई इनके पास फॉर्म 45 एक नतीजा बता रहे हैं, आपने कुछ और नतीजा ऐलान किया है, तो बताइए कि आपका नतीजा कैसे आया। किसी मुकदमे में इलेक्शन कमीशन ने ये नहीं किया। इसी तरह जो कानून है इलेक्शन एक्ट 2017, वो ये कहता है कि 14 दिनों के अंदर अंदर इलेक्शन कमीशन ने हर हल्के के तमाम फॉर्म जो है वो अपनी वेबसाइट पे लगाने हैं, ये भी इलेक्शन कमीशन ने नहीं किया। तो ये जो एक मेरी नज़र में एक बहुत बड़ी सतह पे एक हमला हुआ है पाकिस्तान की जमहूरियत पे, और ये कह दिया गया है कि आइंदा भी ऐसे ही होगा, जो दिल होगा हमारा वो हम रिजल्ट सुनाएंगे। इस पार्टी को 70 सीटें देनी है, इसको 50 देनी है, इसको 20 देनी है, ताकि एक कोलिशन हुकूमत बन जाए। इस पार्टी की खा 170 हो, 80 हो, उसको हमने इतनी ही देनी है। तो ये तो एक इलेक्शन के अमल को बेमानी करने वाली बात है। मैं नहीं समझता हम में से कोई भी एक लम्हे के लिए भूल जाइए कि हम किसी पार्टी से हमारा ताल्लुक है या नहीं है। जो इल्जामात लगाए जा रहे हैं, मैं खुद लगा रहा हूं, मैं एक कैंडिडेट था, मैं जानता हूं मेरे पास जो फॉर्म 45 है, जो कि 2 दिन में 48 घंटों में हमने इलेक्शन कमीशन में फाइल कर दिए, क्या 400 हल्कों के फॉर्म में 2 दिनों में? लेकिन सलमान साहब, ऑप्शन क्या है? 400 पोलिंग स्टेशन ऑप्शन क्या है? देखिए सिस्टम का ऑप्शन ये है कि हमें मिन हैसल कौम, देखिए ऑप्शन ये है कि आपको और मुझे तकाजा करना चाहिए, कोई भी हमारी सियासी वाबस्तगी हो या ना हो, कि इस इलेक्शन की बड़े भरपूर तरीके से एक जामे एक इंक्वायरी होनी चाहिए। कोई ज़रूरत नहीं किसी धरने की। हम सबको ये मुतालबा करना चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट करे, एक जुडिशल कमीशन बनाए और देखे जो बातें हम कर रहे हैं, जो इलेक्शन कमीशन ने सुनने से इनकार कर दिया है, उन बातों का जायजा लिया जाए। ये कह देना कि आप ट्राइब्यूनल में चले जाएं, कोई हल नहीं है। मैं 32 साल से वकालत कर रहा हूं और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि ट्राइब्यूनल एक अंधा कुआं है। वहां पे कोई मुकदमा 3, 4, 5 साल से पहले हल नहीं होता और उसके बाद स्टे हो जाती है। और लेकिन अगर ऑपोजिशन के नुक्ता नज़र से सलमान साहब देखें तो वो अब देखें ना, उन्होंने ये तो पार्लियामेंट एक्सेप्ट कर लिया, उन्होंने ये आपने एक्सेप्ट कर लिया कि वो गवर्नमेंट है, आप ऑपोजिशन है, इस पार्लियामेंट का हिस्सा है, तो वो फिर एक स्टेटस को तो आ गया। मतलब नहीं है इसका नहीं, ये नहीं है इसका मतलब कि हम कह रहे हैं कि कुछ हुआ ही नहीं, 8-9 फरवरी को आप छोड़ दीजिए, मट्टी पाएं और आगे चलें, ये तो नहीं हम कह रहे ना। अगर हम तामीरी रोल अदा करते हैं तो आप उसको हमारे खिलाफ इस्तेमाल करते हैं कि आप क्यों पार्लियामान में आके बैठ गए। क्या आप ये कह रहे हैं कि हमें पार्लियामान में आके बैठना ही नहीं चाहिए था? हमें बिल्कुल बैठना है। जो मैंडेट हमें मिला, अगरचे उसको चुरा लिया गया, लेकिन जो बचा कुचा मैंडेट है उसका इस्तेमाल लेकिन सलमान साहब थोड़ा क्लैरिटी दे दें कि क्या पार्लियामान के फ्लोर को आप ये कह रहे हैं कि कौम की हैसियत से मुतालबा करना चाहिए, बस वही फ्लोर इस्तेमाल करेंगे या कोर्ट भी जाएंगे आप?
देखिए, हर फोरम इस्तेमाल करना चाहिए, कोर्ट भी जाना चाहिए, पार्लियामान के फ्लोर पे भी बात करनी चाहिए, अवाम से बराह रास्त भी गुफ्तगू करनी चाहिए, लेकिन मैं तवक्को ये करता हूँ कि हर पाकिस्तानी वो ये तकाजा करेगा कि भाई इस इलेक्शन के हवाले से एक बहुत बड़ा सवालिया निशान खड़ा हो गया है, इसको ठीक कीजिए और आइंदा के लिए हमें यकीन दिलाइए कि ऐसा नहीं होगा। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, हर रोज जब मैं घर से बाहर निकलता हूँ, किसी बाजार में जाता हूँ, अपने हल्के में बीसियों नहीं सैकड़ों लोग मुझे आके ये कहते हैं कि हम आइंदा कभी वोट नहीं डालेंगे, हमारा वोट बिल्कुल बेवकूफ हो चुका है। ये एक बहुत बड़ा सानिया है जिसका हम सामना कर रहे हैं। इस मुल्क की जमहूरियत का मुस्तकबिल जो है वो हमारे सामने है। ये एस्टैब्लिश हो गया कि ये एक प्रायोरिटी है और इस बयानिए को जहां जहां जिस फोरम पे भी अवेलेबल हुआ आप लोग जो है वो उठाएंगे। दैट सेट। अब मुझे ये बताएं कि अगर कि खान साहब की तरफ से इस वक्त पार्लियामेंट में जो SIC वाले बैठ गए, अब उसका जब आप कहते हैं कि जी तामीरी अपोजिशन करनी है, उसका एक्चुअली मतलब क्या? एक तो ये कि आपका क्या ये हदफ है कि जी जिस तरह भी हो इस गवर्नमेंट को चलने नहीं देना, इसको समहाउ मफलूज रखना है, गिराना है, चाहे वो पार्लियामेंट के थ्रू हो, चाहे वो जो है वो स्ट्रीट्स पे हो, या दूसरा ये कि ठीक है जी हम पार्लियामेंट का हिस्सा बन गए हैं, हम ये कहते हैं कि हमारा मैंडेट चोरी हुआ है, लेकिन हम अब बाकायदा अपोजिशन है और हम पार्लियामेंट में बैठकर 5 साल जो है वो एक तामीरी अपोजिशन करेंगे और साथ साथ अपना मुतालबा भी सामने रखते जाएंगे। इन दोनों में से कौन सा वाला? मैं इस बारे में कुछ नहीं कह सकता। नहीं, मैं कुछ नहीं कह सकता इस बारे में। देखिए, मुझे तो ये नजर आता है कि अगर ये 5 साल इसी तरह गुजर गए तो अगले 5 साल भी इसी तरह होंगे, अगली पार्लियामान भी इसी तरह तश्कील पाएगी। मैं आपसे जो अर्ज कर रहा हूं वो किसी एक इलेक्शन की बात नहीं कर रहा। मुझे अब ये नजर आ रहा है कि एक ऐसी हद जो है उसको पार किया गया है 8 और 9 फरवरी के दरमियान, जिसके बाद इस मुल्क में जमहूरी तरीके से हुकूमत का कयाम नामुमकिन हो चुका है। आप इस बात पे जरा गौर कीजिए, क्या आगे होगा, लाए अमल क्या होगा, मैं कुछ नहीं कह सकता कि अगले 5 साल कैसे गुजरेंगे, लेकिन जो सानिया हुआ है उसका ताल्लुक आपसे मुझसे बढ़कर है। वो एक तारीखी नौयत का सानिया है। हमने इस मुल्क को एक नई डगर पे चला दिया है 8 और 9 फरवरी की रात। तो अगर हम इस बात को नहीं समझते, इस बात की जो गहराई है और इस बात की जो मैं समझता हूँ जो मुज़मिरात हैं, उनसे हम नजर हटाते हैं और कहते हैं अच्छा मट्टी पाएं, अब आप अच्छे बच्चे बन जाएं, आप पार्लियामेंट में बैठें, आप कमेटियों में बैठें, भूल जाएं, 5 साल इंतजार करें, अदालतों में जाएं। लेकिन बहरहाल आई थिंक ये बात आपकी वैलिड है कि इलेक्शंस जो हैं वो जब तक यूनिवर्सली एक्सेप्टेड नहीं होंगे तो तब तक वो जो एक मामला है उस असेंबली या उस गवर्नमेंट के ऊपर वो एक सवालिया निशान रहेगा। आखिरी क्वेश्चन क्विकली मुझे सलमान साहब बताइए, बेस्ड ऑन ऑल ऑफ दिस, अब इस वक्त KP में एक गवर्नमेंट SIC PTI की आ गई है, फेडरेशन का हिस्सा है, एक फेडरल प्रोविंशियल जो एक स्टेट ऑफ अफेयर्स है टू मेक द फेडरेशन वर्क, उसमें एक डिसरप्टिव रोल होगा KP का, या वो इन्हीं स्टेक होल्डर्स के साथ बैठकर वो तमाम काम करने को तैयार होंगे जो एक प्रोविंसेस की जिम्मेदारी बनती है एक फेडरल सिस्टम में? ज़ाहिर होंगे। आप क्यों ये मफरूज़ा कायम कर रहे हैं कि डिसरप्टिव रोल होगा? लेकिन आप देखें KP में अब क्या हुआ है। आज इलेक्शन कमीशन के फैसले के बाद KP की 115 नशस्तें हैं जो बराह रास्त मुंतखब होती हैं, उनमें से 87 नशस्तें PTI हिमायत याफ्ता SIC के अरकान ने जीती हैं। अब यह कहा जा रहा है कि उन 87 के बदले जो उनके तनासुब से ख़वातीन और अक़लियतों की नशस्तें मिलनी थी, उनमें से एक भी नशस्त नहीं मिलेगी SIC को या PTI को, और वो तमाम नशस्तें बांट दी जाएंगी उन जमातों में जिनके पास 2, 3, 4 नशस्तें हैं। तो एक ऐसी ये मज़ाक़ा खेज़ सूरत हाल होगी कि अक्सरियती जमात जो कि 2/3 अक्सरियत रखती है, उसकी नुमाइंदा ख़वातीन को एक भी नशस्त नहीं मिलेगी, उसकी नुमाइंदा अक़लियतों को एक भी नशस्त नहीं मिलेगी। तो आपने एक ऐसा निज़ाम अब कायम कर दिया इस फैसले की वजह से जिसने बिल्कुल जो एक रूह है उसको घायल किया है जमहूरी अमल की। तो आपको इन तमाम चीज़ों को देखना होगा, इनसे सरफ नज़र करके आप नहीं कह सकते कि अच्छा बस आप अच्छे बच्चे बन जाइए और जो हो गया वो हो गया, आगे चलिए। ऐसे नहीं होगा। ये एक नासूर है। बहुत शुक्रिया सलमान साहब, आप प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे थे, बड़े अहम इशू पे हमें ज्वाइन कर रहे थे SIC। अच्छा, इसमें देखिए इनका ना जो ऑब्वियसली ये बयानिया तो है और ये हमें हर तरफ नज़र भी आ रहा है, सुनने को भी मिल रहा है, हर तकरीर में ये बात भी करते हैं, लेकिन इशू ये है कि अब बिल्कुल प्योरली अगर आप एक सियासी नुक्ता नज़र से देखें बतूल, तो अब जाहिर बात है ये पार्लियामेंट का हिस्सा बन चुके हैं, वहाँ पे अब आए दिन बड़ी जारहाना तकरीरें होंगी, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन कोई रिकंसिलिएशन का जवाब नहीं दे रहा, जो बार बार कोई स्टेटमेंट तो आनी चाहिए। लेकिन मैं इसलिए मैंने नवीद कमर साहब से पूछा था कि आपको कोई इंडिकेशन आ रही है PTI की तरफ से, SIC की तरफ से
انہوں نے بھی کہا کہ ابھی تک نہیں ہے اور میرے خیال میں ہے بھی نہیں اور ہوگی بھی نہیں. لیکن اگر اب سوال یہ ہوتا ہے کہ جی گورنمنٹ نے اینٹ کا جواب پتھر سے دینا ہے یا انہوں نے کنسسٹنٹلی یہ کہنا ہے کہ ٹھیک ہے جی آپ جو مرضی شور مچائیں, ہم تو چاہتے ہیں کہ آپ آ کے ہمارے ساتھ بیٹھیں اور معاملات کو طے کریں. تو میرے خیال میں یہ شروع میں تو یہ جو ابال ایک ہے پی ٹی آئی میں, ایس آئی سی میں, یہ ابال رہے گا, یہ بیٹھے گا نہیں. لیکن آہستہ آہستہ جب یہ سسٹم چل پڑے گا, جب معاملات جو ہیں وہ ایک سرٹن ردم میں آ جائیں گے, جو کہ اب آلریڈی آنا شروع ہو گئے ہیں کیونکہ تمام طرح اپوائنٹمنٹس اب ہو گئی ہیں, صرف صدر کا الیکشن رہ گیا اور سینٹ چیئرمین کا, باقی تو سارا کمپلیٹ ہو گیا جو نظام ہے. اب یہ نظام ایک ریالٹی بن گیا ہے. میں بالکل اگری کرتا ہوں سلمان اکرم راجہ سے صاحب سے یہاں تک کہ بھئی ٹھیک ہے اگر آپ کے اتنے سیویئر اعتراضات ہیں الیکشن کے حوالے سے تو اس کا کوئی نہ کوئی آؤٹ لیٹ ہونا چاہیے. لیکن کیا ان کے اس مطالبے کو کون سیریس لے گا؟ نہیں دیکھیں سیریسلی تو لوگ لے رہے ہیں. اب سیریسلی جوڈیشل کمیشن بنانے کا سیریسلی لینا اور اس کے بارے میں کرنا کیا, وہ ایک الگ دو الگ چیزیں ہیں. اب ان کے پاس کیا آپشن ہے؟ جوڈیشل کمیشن تو دیکھیں گورنمنٹ بناتی ہے نا, یا عدالت بناتی ہے. وہ لیٹس سی گورنمنٹ تو نہیں بنائے گی, عدالت کا میں کچھ نہیں کہہ سکتا. ورنہ یہ ہے کہ یہ لوگ عدالت جائیں گے جو کہ آلریڈی گئے ہوئے ہیں, ٹریبیونلز میں جائیں گے جو کہ آلریڈی گئے ہوئے ہیں. یہ پچھلے الیکشنز میں بھی اس طرح کے جب بھی الزامات آئے ریگنگ کے تو وہ یہی ہوتا تھا کہ ٹھیک ہے جی اب جائیں ٹریبیونلز میں جائیں, اور ٹریبیونلز میں تو پھر ڈائی ڈاؤن ہو جاتا ہے, 4 سال لگتے ہیں, 5 سال لگتے ہیں. تو دیکھیے میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو اس وقت ریالٹی آف دا گراؤنڈ ہے نا, ریالٹی یہ ہے کہ اب اس وقت پاکستان تحریک انصاف ایس آئی سی کے پاس یا تو عدالتی روٹ ہے یا پھر یہ ہے کہ وہ پارلیمنٹ میں بیٹھ کے اور گورنمنٹ کے لیے ذرا معاملات کو مشکل کریں, شور شرابہ کریں اور ایک بیانیے کے حوالے سے گورنمنٹ کو انڈر پریشر رکھیں. بٹ پریکٹیکلی سپیکنگ اب یہ نظام سیٹل ہو رہا ہے اور اس نظام کے تھرو اب جو گورننس کے معاملات ہیں وہ چل پڑنے ہیں, اور اس کا بطول ایک اپنا مومنٹم ہوتا ہے, وہ ایک اپنی ہیڈ لائنز جنریٹ کرتا ہے, وہ ایک اپنا نیوز فلو جو ہے وہ بناتا ہے, اور اس سے جو دوسرے معاملات ہیں وہ تھوڑے سے ان کے اوپر یہ حاوی ہونا شروع ہو جاتا ہے. یہ آپ دیکھیں گے ابھی کل سے, آج وزیر اعظم نے اوتھ لے لیا, کل کابینہ آ جائے گی, اس کے بعد فیڈرل گورنمنٹ جو ہے اس کی اپنی نیوز جنریشن شروع ہو جائے گی, اس کے اپنے کام شروع ہو جائیں گے. پنجاب میں آلریڈی شروع ہو گیا ہے, کے پی میں بھی معاملات شروع ہو گئے ہیں, بلوچستان بھی چل پڑا ہے, ابھی سینٹ اور صدر کے الیکشن ہو جائیں گے. میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اپوزیشن کے پاس اب اس کے علاوہ کہ وہ شور کریں, ان کے پاس اب آپشنز بہت کم. اور فات صاحب, یہ علی امین گنڈا پور صاحب نے جو پہلے مطالبہ کیا تھا اور اسی کی سٹیٹمنٹ کو انڈوز کیا بلاول صاحب نے فلور کے اوپر, تو یہ سٹیٹمنٹس ہمیں ایک گیپ کے بعد دیکھنے میں آ رہی ہیں پی ٹی آئی سے. لیکن اگر اسی فریکوینسی سے آتی رہی کہ آپ انکوائری کریں, ہم وہ نہیں کرتے, اس دن جو ہوا تھا میرا خیال ہے اگر یہ ساری سٹیٹمنٹ اس وقت ہی آ چکی ہوتی اگلے 72 آورز میں یا 3 یا 4 دن میں, تو شاید چیزیں اتنی خراب نہیں ہوتی. لیکن یہ لوگ سٹینڈ بائی کر رہے تھے, لیکن اب اس کا فرق پڑے گا جو سٹیپ بیک کر رہے ہیں, تھوڑا نیوٹرلائز کر رہے ہیں. اس میں بالکل پڑے گا. اور آپ دیکھیے گا کہ ابھی جو نیشنل اسمبلی میں آج آپ نے ایک ریفلیکشن دیکھی, آپ نے اس میں دیکھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور بلاول بھٹو صاحب نے جو تقریر کی, اس کے ایک دو امپورٹنٹ ہمارے پاس ساؤنڈ بائٹس بھی ہیں, اگر ہیں تو ہم ان کو استعمال کر لیتے ہیں. اس میں کیا ہو رہا ہے, میرا خیال ہے چلواتے ہیں, پہلے جیسی ریڈی ہوتا ہے تو ہم چلوا دیتے ہیں. ٹھیک ہے. اس میں جو ایک اس میں انہوں نے کہا کہ جی جو اچکزئی صاحب کے گھر جو ایک ریڈ ہوا ہے, اس پہ انہوں نے کہا اگر ہے تو ہم سنوا دیتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جی اگر کوئی جو بھی ریگنگ کے معاملات ہیں تو اس میں ہمیں بالکل ایک ایسا نظام کرنا چاہیے جب تک ہمیں اس طرح کا نظام بنائیں, کو سسٹم بنائیں کہ کل کو انہوں نے کہا کہ جی یا شہباز صاحب جیتے ہیں یا قیدی نمبر 804 جیتے ہیں, تو یعنی ابھی دیکھیے کہ اس میں ہو ہی رہا ہے کہ یہ جو میں بات کروں نا کہ اسٹرکچر جو ایک پورا ایک نظام اسٹیبلش ہو گیا اب چل پڑا ہے, اس میں بھی اب 3 طرح کے ڈویژن ہیں. ایک ہے ایگزیکٹو جو کہ پرائم منسٹر اور ان کی کابینہ, دوسرا جو ہے چلیں وہ ہم جو بلاول صاحب نے کہا ہے وہ ہم سن لیں پہلے, پھر اس کے بعد میں آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں. آج صبح مجھے پتا چلا شاید ایک ریڈ ہوا ہے ایک اچکزئی صاحب کے گھر پہ. میں نہ صرف اس کا مزاحمت کرتا ہوں, وزیر اعظم شہباز شریف صاحب, یا اگر یہ بلوچستان میں ہوا ہے تو چیف منسٹر بگٹی صاحب کا سے اپیل کروں گا کہ وہ ایکشن لے. اچکزئی صاحب صدارتی الیکشن میں ایک امیدوار ہے اور اس انسیڈنٹ کی وجہ سے بلا وجہ اس الیکشن کو متنازع بنایا جا رہا ہے.
तो बेसिकली बतूल मैं कह रहा था कि आपने सुना कि उनकी टोन जो है वो बड़ी दरमियानी सी रखी हुई, और हालांकि अचक साहब इनके वाले साहब के खिलाफ इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो ये पोजीशनिंग अपनी बना रहे हैं। तो एक तरफ जो मैं कहता तीन अब उसके एक धड़े बन, एक है एग्जीक्यूटिव काबीना और प्राइम मिनिस्टर जो कि एग्जीक्यूटिव फैसले करेंगे, गवर्नमेंट चलाएंगे। दूसरा ट्रेजरी बेंचेस जिसमें पीपल्स पार्टी है वो हल्का सा अपने आप को डिस्टेंस करके रखेगी, और तीसरा ऑपोजिशन है। तो ये पीपल्स पार्टी दरमियान में खेलेगी, और ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग होगा कि किस तरीके से वो अपने बयानिए को बैलेंस रखती है, लेकिन उसके साथ साथ गवर्नमेंट की भी सपोर्ट करती है। तो हमारी पॉलिटिक्स बड़ी ही इंटरेस्टिंग, लेकिन जो एटलीस्ट आज बिलावल साहब ने किया वो पॉलिटिकल मैच्योरिटी का मुजाहरा है कि अगर वो अपनी एक मुखालिफ जमात के नैरेटिव या उनके मुतालबे को सपोर्ट कर रहे हैं, मेरा ख्याल है ये छोटे छोटे जेस्चर्स ही अगर हमारे सियासतदान एक दूसरे को देना शुरू कर दें तो बड़ी बड़ी लड़ाइयाँ सॉल्व करने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया। कल इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।